बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आप सबको आपके अपने एजुकेशनल चैनल पे खुश आमदीद कहती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप जहां होंगे बखैरियत होंगे। अगर आप एक गांव के स्कूल या गवर्नमेंट स्कूल के प्रिंसिपल हैं और स्ट्रगल कर रहे हैं लो एनरोलमेंट, पुअर अटेंडेंस और वीक रिजल्ट्स के साथ, तो सच्चाई ये है कि ये तमाम मसाइल वसाइल की कमी से नहीं बल्कि आपकी अपनी डेली प्लानिंग में कमी से हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी 5 प्रैक्टिकल स्ट्रैटेजीज जो आप कल से ही अपने स्कूल में शुरू करके अपने स्कूल का रिजल्ट चेंज कर सकते हैं। आज हम बात करेंगे स्कूल लीडरशिप पे, प्रैक्टिकल मैनेजमेंट पे और प्रैक्टिकल मैनेजमेंट स्ट्रैटेजीज पे और रियल चैलेंजेस जो पाकिस्तानी स्कूल्स को दरपेश हैं। आज की वीडियो स्पेशली डिजाइन की गई है गवर्नमेंट स्कूल्स की प्रिंसिपल्स के लिए और जो गांव में लोकेट करते हैं गवर्नमेंट स्कूल्स, जहां आई स्ट्रांगली बिलीव रिसोर्सेज बेशक लिमिटेड होते हैं लेकिन पोटेंशियल अनलिमिटेड होता है। सबसे पहली स्ट्रैटेजी जो मेरी है वो है डेली प्लानिंग। एक स्ट्रांग लीडरशिप हमेशा डेली प्लानिंग करती है। एक अच्छा वेल एस्टैब्लिश स्टेबल स्कूल, इसका सीक्रेट है सिर्फ और सिर्फ डेली प्लानिंग। हर दिन स्कूल शुरू होने से पहले 5 मिनट लें और ये सवाल खुद से जरूर करें कि आज स्टूडेंट्स की अटेंडेंस कितनी है, आज कौन सी टीचर्स एब्सेंट हैं, आज कौन सी क्लासेस हैं जो आपने विजिट करनी है और कहां एडमिशन और ड्रॉप आउट के इश्यूज ज्यादा हैं। एक सिंपल डेली ट्रैकर बनाइए मंडे टू सैटरडे तक का और उसमें अपने तमाम टू डू लिस्ट लिखिए। दूसरी स्ट्रैटेजी जो आपकी जॉब डिस्क्रिप्शन भी है और आपका रोजमर्रा आपका करना बहुत जरूरी है, वो है क्लासरूम मॉनिटरिंग, और ये 100% टीचिंग क्वालिटी को इम्प्रूव करती है। प्रिंसिपल का ऑफिस में बैठना काफी नहीं है, आपकी प्रेजेंस क्लासरूम्स में होनी चाहिए। रोजाना कम से कम 2 क्लासरूम्स विजिट करें, लेकिन सिर्फ चेकिंग के लिए नहीं, सपोर्ट के लिए। ऑब्जर्व करें कि क्या स्टूडेंट्स एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे हैं, क्या टीचर्स बोर्ड इफेक्टिवली यूज कर रहे हैं, क्या स्ट्रगलिंग स्टूडेंट्स को भी इन्वॉल्व किया जा रहा है लेसन्स में और डिस्कशंस में या नहीं। विजिट के बाद सिर्फ एक पॉजिटिव पॉइंट, एक पॉजिटिव फीडबैक और एक इंप्रूवमेंट पॉइंट दें। याद रखें, मॉनिटरिंग का मकसद प्रेशर बिल्ड करना नहीं है, इंप्रूवमेंट लेकर आना है। तीसरी स्ट्रैटेजी जो बहुत बहुत जरूरी है वो है अपनी अटेंडेंस का इंप्रूव करना। इसकी स्मार्ट स्ट्रैटेजी क्या हो सकती है? रूरल एरिया में एब्सेंटिज्म एक रियलिटी है, लेकिन इसका सोल्यूशन भी है जो 3 सिंपल एक्शन प्लान्स पर है। नंबर 1, टीचर्स को असाइन करें कि वो अपने पेरेंट्स से डायरेक्ट कांटेक्ट रखें। आम बातचीत में इनफॉर्मल कांटेक्ट, जरा सा कोई बच्चे को प्रॉब्लम है तो टीचर को मालूम हो और पेरेंट उससे बात कर सकता हो। इससे क्या होगा, पेरेंट टीचर पे ट्रस्ट करेगा और बच्चा अगर थोड़ा बहुत बीमार भी है या आज उसका स्कूल आने का मूड नहीं था, तब भी पेरेंट उसे स्कूल भेजेगा, क्योंकि वो इक्वली ट्रस्ट करता है कि जिस तरह घर में वो अपने बच्चे को ट्रीट करेगा उसी तरह स्कूल में आपकी टीचर भी उस बच्चे को ट्रीट करेगी। हर एब्सेंट स्टूडेंट का फॉलो अप सेम दिन हो, ये सेकंड पॉइंट है। आपका सेकंड वे फॉरवर्ड ये होगा कि आज बच्चा एब्सेंट है, आज ही उसका फॉलोअप हो। कोशिश कीजिए कि रोज नामचा जब आप डेवलप कर लें, अटेंडेंस हो जाए और जो बच्चे 9 बजे तक 9:30 बजे तक ना आए उसी वक्त उनका फॉलोअप करें, और अगर करीब में रहते हैं तो आया जी को भिजवाइए ताकि वो मालूम करें कि सब खैरियत है, आज बच्चा स्कूल नहीं आया। स्टूडेंट्स को मोटिवेट करें, ये तीसरी बहुत अहम बात है। आप नहीं आए, क्लास मिस हो गई, हमने कल बहुत मिस किया आपको, कल ये एक्टिविटी हुई स्कूल में, आप नहीं थे, बहुत मिस किया, कल मैं सोच रही थी आज हम ये कर रहे हैं, अगर आप होते तो कितना मजा आता।
ایسی باتیں کر کے بچے کو احساس دلائیں کہ اس کی غیر موجودگی معنی رکھتی ہے، آپ کی ٹیچر آپ کا انتظار کر رہی ہوتی ہے۔ اس کے برعکس کیا ہوتا ہے کہ ہم غیر ارادی طور پہ طنزیہ جملے بول جاتے ہیں کہ آپ تو پھر ایبسنٹ ہو گئے، چلو ابھی پچھلا کام پورا ہوا نہیں تھا، آج پھر آپ نہیں آئے، کل پھر کا آپ کا کام مس ہو گیا، اب میں مسنگ ورک ہی کراتی رہوں آپ کو۔ یہ جملے جب آپ کہتے ہیں نا، وہ بچہ دوبارہ اس کا آنے کو بھی دل نہیں چاہتا۔ تو یہ 3 سمپل اصول ہیں جو آپ ضرور اپنائیے۔ ویکلی اٹینڈنس چارٹ ڈسپلے کریں، یہ ایک بونس ٹپ میں آپ کو دے رہی ہوں۔ اس سے کیا ہوگا؟ کمپٹیشن کریٹ ہوتا ہے۔ آپ کی کلاس میں بورڈ کے پاس ایک ویکلی اٹینڈنس چارٹ لگائیے، اس میں جو بچہ پریزنٹ ہو رہا ہے زیادہ اس کو اکنالج کیجئے، جس بچے کے ایبسنٹ لگ رہے ہیں تو بتائیے بیٹا یہاں پہ دیکھو آپ کا تو کم ہو رہا ہے۔ جب آپس میں ایک ہیلدی کمپٹیشن آئے گا، اٹینڈنس امپروو ہوگی۔ جب اسکول کو فرق پڑتا ہے تب پیرنٹس کو بھی فرق پڑتا ہے۔ آپ یقین کریں، اگر آپ یہ محسوس کروائیں گے کہ آپ کا بچہ نہیں آیا، ہمیں فرق پڑا، ہم نے بہت مس کیا، یقین کریں تبھی پیرنٹس بھی آپ کے ساتھ اس فرق کو محسوس کریں گے۔ میری جو چوتھی اسٹریٹجی ہے اس کو آپ جو گاؤں کے اسکول میں پرنسپلس ہیں 100% مجھ سے ایگری کریں گے کہ کمیونٹی انگیجمنٹ ہی صرف انرولمنٹ گروتھ کا ذریعہ بن سکتی ہے۔ گاؤں کے اسکولز میں اگر کامیابی آپ چاہتے ہیں تو اس کا سب سے بڑا فیکٹر ہے کیا ہے؟ کمیونٹی کا ٹرسٹ۔ اگر ٹرسٹ نہیں ہے تو پیرنٹس پرائیویٹ اسکولز کی طرف جائیں گے۔ 100% یہ آزمائی ہوئی بات ہے کہ اگر ایک پرنسپل کے ساتھ پیرنٹس کے تعلقات اچھے ہوں، ایک ہم لوکل ٹیچر جو اسکول میں آ رہی ہو اپنی بات چیت کے ذریعے ہی پیرنٹس کو موٹیویٹ کر لیتی ہے اور وہ دید لحاظ میں پیار محبت میں اپنے بچے اسکول میں داخل کرواتے ہیں۔ لیکن جہاں یہ دید لحاظ آپ نہیں بناتے اور یہاں پہ گیپ رہ جاتا ہے تو یقین کریں پیرنٹس پرائیویٹ اسکولز کی طرف جاتے ہیں۔ آپ کیا کر سکتے ہیں اس سلسلے میں؟ دیکھیں ہماری سال میں 2 سے 3 دفعہ پی ایس ٹی ایم تو ہوتی ہے، لیکن آپ انفارمل پیرنٹ میٹنگ ضرور رکھیں۔ کوشش کریں کہ کم سے کم ہر ماں باپ آپ سے مہینے میں 1 دفعہ تو ضرور انفارملی ان ٹچ ہوں۔ دوسرا کیا کریں، آپ صرف بچوں کی کمپلین نہ کریں، ان کی اچیومنٹس بھی بتائیں۔ ماشاءاللہ آج تو اس نے یہ بہت اچھا لکھا، ماشاءاللہ یہ تو بہت اچھا پڑھنا شروع ہو گیا ہے، اس نے آج ریڈنگ میں بہت کمال کیا ہے، کیا گھر میں آپ توجہ دے رہے ہیں؟ ایسی باتیں کریں گے ماں باپ کا حوصلہ بڑھ جاتا ہے، وہ آپ پہ ٹرسٹ کرنے لگتے ہیں اور بہت خوش ہوتے ہیں، اور ایک پازیٹیوٹی، ایک بہت ہم آہنگی آپ کے ریلیشن شپ میں ڈیولپ ہوتی ہے۔ اگر اسٹوڈنٹس ایبسنٹ ہیں، یہ تیسری میری آپ کو پوائنٹ ہے کہ اگر اسٹوڈنٹ ایبسنٹ ہے تو اس کا گھر وزٹ کریں، ضرور کریں، آپ کی ٹیچر یا آپ خود، اور جا کے آئی ایم سوری تھانے داروں کی طرح مت بولیں آج بچہ اسکول نہیں آیا تھا، آپ کو پتہ ہے کتنا کام مس ہو گیا، بالکل نہیں۔ جا کے بڑے کنسرن کے ساتھ آج بچہ اسکول نہیں آیا تھا، میں نے کہا پتہ کروں خیریت ہو، گھر میں سب ٹھیک تھا نا، بچہ تو ٹھیک تھا، بیمار تو نہیں تھا، میری کہیں ضرورت ہو تو بتا دیا کریں۔ اس طرح کے جملے بولیے کہ ماں باپ کو احساس ہو کہ ہماری طرح آپ بھی اس بچے سے بہت پیار کرتی ہیں اور فکر کے ساتھ آئی ہیں، نہ کہ ایک فالو اپ لینے اور اپنے ایک پرنسپل کے جے ڈی کو پورا کرنے آئے ہیں۔ یہ پیار محبت جو ہے بچے کو دوبارہ اسکول آنے میں اور پیرنٹس کو آپ کے ساتھ الائن ہونے میں بہت مددگار ہے۔ سب سے امپورٹنٹ ایک پاور موو ہے کہ پرنسپل اور ٹیچرز مل کر منتھلی کمیونٹی وزٹ پلان کریں۔ آپ ایک پراپر چارٹ منتھ کے شروع میں بنا لیں کہ ہم نے کتنے کمیونٹی وزٹس کس کس نے کب کب کرنے ہیں۔ جب اسکول کمیونٹی کا حصہ بن جاتا ہے تب انرولمنٹ نیچرلی بڑھتی ہے، وہ ایک آرگینک وے ہے اپنی انرولمنٹ بڑھانے کا۔ اپنے اسکول کو کمیونٹی کا حصہ بنائیں، کمیونٹی کے دکھ سکھ میں شامل ہوں۔ 5ویں اور میری آخری اسٹریٹجی جو آپ کے ساتھ ہے وہ آپ کا ٹیم ورک ہے، اور بہت کلیئرلی بغیر کسی شک و شبے کے آپس میں ذمہ داریاں بانٹ دینا ہے۔ ایک کامن مسٹیک جو پرنسپلز کرتی ہیں وہ سوچتی ہے سب کچھ میں خود کروں، یہ بھی میں کر لوں گی، کوئی بات نہیں میں کر لیتی ہوں۔
ऐसा मत कीजिए. एक इफेक्टिव लीडर का काम है सिस्टम बनाना, ना कि सब कुछ खुद करना. आप रिस्पॉन्सिबिलिटीज को डिवाइड कीजिए. एक टीचर को कहिए अटेंडेंस आपकी जिम्मेदारी है. रोजाना एक तो अटेंडेंस टाइम पे ली जा रही हो, रोज नामचा फिल किया जा रहा हो, और जो बच्चा एब्सेंट हो उसके घर में किसी आया को भेज के मालूम करवाया जा रहा हो या फॉलो अप किया जा रहा हो. दूसरी टीचर से कहिए कि क्लीननेस और स्कूल के डिस्प्लेज, फ्लैश कार्ड जहां लगे हैं, स्टूडेंट वर्क जहां डिस्प्ले है, बाकी स्कूल में सफाई सुथराई का जो इंतजाम है, ये आपकी जिम्मेदारी है. और एक टीचर को एनरोलमेंट और कम्युनिटी विजिट्स दीजिए. कोशिश कीजिए कि शुरू में उन टीचर्स को जिनका कम्युनिटी में ताल्लुकात ज्यादा अच्छे हैं, जो लोकल हैं, जिनको लोग जानते हैं, उनको ज्यादा कम्युनिटी विजिट्स और एनरोलमेंट ड्राइव में शामिल रखिए. लेकिन ऐसा ना करें कि पूरा साल एक ही टीचर को अटेंडेंस पे रखा, एक ही टीचर को सफाई सुथराई और डिस्प्ले पे रखा, और एक ही टीचर को आपने एनरोलमेंट और कम्युनिटी विजिट्स पे रखा. रोटेशन पे रखिए, 3 महीने की, 2 महीने की, मंथली, जब तक आपका दिल चाहे रोटेशन पे रखिए. वीकली रिव्यू करें. अकाउंटेबिलिटी ऑटोमेटिकली बिल्ड होती है. अगर आप पहले मीन्स प्रोवाइड करते हैं, एबिलिटी डेवलप करते हैं, तो अकाउंटेबिलिटी खुद ब खुद आती है. जब टीम का हर मेंबर अपना रोल समझता है तो स्कूल स्मूथली चलना शुरू हो जाता है. छठी प्रॉब्लम हमारी जो है, उस पे जो हमारी स्ट्रैटेजी है वो लो एनरोलमेंट है. इसका रूट कॉज सॉल्व करें. अगर आपका एनरोलमेंट लो है, सिर्फ नंबर्स देखना बंद करें, रीजन समझें. और इसके कॉमन रीजंस होते हैं, अक्सर वो 3-4 ही हैं. नंबर 1, प्राइवेट स्कूल्स आसपास हैं, गवर्नमेंट का स्कूल कोई और, कोई एलिमेंट्री या मिडिल स्कूल, आपका स्कूल अगर प्राइमरी है तो, और कोई एकेडमी प्राइवेट बंदे ने खोली है और वो ज्यादा चल रही है, ये एक वजह होती है. दूसरा, आपका स्कूल फार फ्लंग एरिया में है और आसपास कम्युनिटी बहुत दूर है और बच्चों को ट्रैवल करके आना पड़ता है, इसलिए भी आपका एनरोलमेंट प्रॉब्लम में आता है. लेकिन सबसे अहम फैक्टर है पेरेंट्स का ट्रस्ट लो है आपके स्कूल पे, ज्यादा इंटरेक्शन नहीं है, कम्युनिकेशन गैप है, तो आपके एनरोलमेंट ड्राइव पे कमी होगी. और एक जो बहुत तकलीफ दे वजह है हमारे गांव के स्कूल्स में और गवर्नमेंट स्कूल्स के बच्चों के साथ, कि वो छोटी उम्रों से काम पर लग जाते हैं, जिसकी वजह से वो लोग स्कूल को में एनरोल नहीं हो पाते, हो भी जाएं तो एब्सेंट बहुत होते हैं. इनके सोल्यूशन क्या है? इसके जहां तक मैं आपको मेन 3 तरह के सॉल्यूशंस हैं जो मैं प्रैक्टिकली कर भी चुकी हूँ और मेरा मुशाहिदा भी है और मैंने जहां होते देखे हैं, वो जरूर 100% कामयाब होते हैं. सबसे पहले तो मेरा स्ट्रॉन्ग विजिट है, स्ट्रॉन्ग बिलीफ है कि डोर टू डोर विजिट्स जितने इम्पैक्टफुल होते हैं, हर चीज में आप डोर टू डोर विजिट करें, खुद जाके फेस टू फेस मिलें पेरेंट्स को, कम्युनिटी में, अपने बीच में और स्कूल और कम्युनिटी के बीच में एक ब्रिज का काम कीजिए और इस कम्युनिकेशन गैप को खत्म कीजिए. दूसरा, सिबलिंग्स को एक स्कूल में एनरोल करने की स्ट्रैटेजी बहुत कामयाब होती है. आपका एक बच्चा तीसरी में आ रहा है तो उसके छोटे बहन भाइयों को भी एनरोलमेंट के लिए ऑफर कीजिए. बोलिए कि एक ही स्कूल में आएंगे बच्चे, एक दूसरे का साथ भी रहेगा और आपको भी तरद्दुद नहीं होगा. तीसरी, जो मैंने आपसे पहले भी जिक्र की, प्रिंसिपल और टीचर्स मिलकर एनरोलमेंट ड्राइव, एडमिशन ड्राइव कम्युनिटी में रन करें और खुद विजिट करें. एक पूरा प्लान बनाएं महीने का, जिसमें जहां जहां जिसने विजिट करना है और उसका प्रॉपर विजिट लॉग बनना चाहिए. कम्युनिटी विजिट लॉग्स मैं अपने प्रिंसिपल्स के साथ तो बहुत दफा शेयर कर चुकी हूँ. इसका प्रॉपर फॉर्मेट होता है जिसमें आप डेट के साथ, पर्पस ऑफ विजिट, कहाँ उसका एड्रेस घर का, जिससे आप मुलाकात की उसका नाम और उसका टेलीफोन नंबर. इसके बाद उस घर में कितने बच्चे थे जो हमारा टारगेटेड एडमिशन है और कितने बच्चे हैं जो एनरोलमेंट कहीं पे भी नहीं हुई, आउट ऑफ स्कूल है या किसी और स्कूल में जाते हैं. इन सब का डेटा आपके पास होना चाहिए और उनको अपने स्कूल के विजन, मिशन, इसकी जो
کی فیچرز ہیں اس کے بارے میں بتائیے کہ آپ کا اسکول کیسے مختلف ہے دوسرے اسکولوں سے. جب آپ ڈور ٹو ڈور وزٹ کرتے ہیں، جوائنٹ ایڈمیشن ڈرائیوز رن کرتے ہیں، تو انرولمنٹ نمبرز تب بڑھتے ہیں جب آپ پرابلم کو سمجھ کر سلوشن دیتے ہیں. جب آپ ملیں گے ان سے، وہ اپنی پرابلمز بتائیں گے کہ ہم نہیں آ رہے، یا ہم پہلے آتے تھے اب ڈراپ آؤٹ کرا لیا ہے بچہ، اب بچہ فلانے اسکول میں جا رہا ہے، کیوں ڈراپ آؤٹ کرایا؟ جب وہ اپنی ریزن بتائیں گے تو بتائیے کہ اب یہ ریزن دور ہو گئی ہے یا دور ہو جائے گی، آپ آئیے تو صحیح، دوبارہ لے کر آئیے انہیں. ایک اور چیز یاد رکھیے، میں ہمیشہ آپ کو کہتی ہوں، اور جو لوگ مجھے پرسنلی جانتے ہیں وہ تو یہ جانتے ہی ہیں کہ میرا یہ فیوریٹ جملہ ہے، میسر کو مؤثر بنائیے. ریسورسز لمیٹڈ ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، آپ کیا یوز کریں، بلیک بورڈ یا گرین بورڈ یا وائٹ بورڈ، جو بھی اویلیبل ہے افیکٹولی یوز کریں. سمپل چارٹ پیپرز اور ٹیچنگ ایڈز استعمال کریں. اپنے سراؤنڈنگز میں سے ری یوزیبل ری سائیکلڈ مٹیریل یوز کریں تاکہ اسی سے ایکٹیویٹیز پلان کریں. اسٹوڈینٹس کا کام ڈسپلے پہ لگائیے، اس پہ کوئی خرچہ نہیں ہوتا. آپ کا بچوں نے کام کیا ہے، گروپ میں جو کام ہوتا ہے، اور کون سا کام لگتا ہے ڈسپلے پہ جو کاپیز میں نہیں جاتا، گروپ ورک ہوتا ہے، پیئر ورک ہوتا ہے، کامن کام ہوتا ہے، وہ ڈسپلے پہ لگتا ہے. اس کے لیے آپ کو ایکٹیویٹیز ڈیزائن کرنی پڑتی ہیں یہ سوچ کر کہ یہ کام، اب پیرنٹ ٹیچر میٹنگ آ رہی ہے، پیرنٹس کے وزٹ آ رہے ہیں، کافی عرصے سے یہ کام ڈسپلے ہے، اب اس کو اتار کے نیا کام لگانا ہے. یاد رکھیے، گریٹ اسکولز ریسورسز سے نہیں، ریسورسفلنس سے بڑھتے ہیں. آپ کو ریسورسز سے زیادہ خود کو ریسورسفل بنانے کی ضرورت ہے. سب سے آخر میں آپ کو ایک بہت اسٹرانگ میسج کے ساتھ اس پوری کانورزیشن کو اینڈ کرنا چاہتی ہوں. گورنمنٹ اسکولس کو امپروو کرنے کے لیے ایکسٹرا بجٹ کی ضرورت نہیں ہوتی، اسٹرانگ لیڈرشپ کی ضرورت ہوتی ہے، پلاننگ کی ضرورت ہوتی ہے، اور ایک اچھے ٹیم ورک کی ضرورت ہوتی ہے. اور اگر آپ کنسسٹنٹ ہیں تو آپ کا اسکول ڈیفینیٹلی امپروو کرے گا. اگر آپ کو یہ آج کی ویڈیو ہماری ہیلپ فل لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، اور اپنے فیلو پرنسپلز کے ساتھ بھی اس کا لنک ضرور شیئر کریں. اور چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ یہاں آپ کو ملتی ہیں ریئل اور پریکٹیکل اور فیلڈ بیسڈ اسٹریٹجیز جو بالکل تھیوریٹیکل یا کتابی نہیں ہوتی، ہماری اپنی آزمودہ اور آزمائی ہوئی ہیں. کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ آپ نے اپنے اسکول میں پہلے سے کون سے یہ سٹیپس لے چکے ہیں، اور جو آپ نہیں لیتے تھے اور لینے والے ہیں وہ بھی ضرور بتائیں. انشاءاللہ بہت جلد میں آپ کو دوبارہ ملوں گی. میں کامنٹس آپ کے جو آپ لکھتے ہیں ضرور پڑھتی ہوں، اور مجھے بہت خوشی ہوئی جب میں نے دیکھا کہ میری پرنسپلز، میری ٹیچرز کھلنے لگی ہیں اور اپنے مسائل بتانے لگی ہیں. کبھی کوئی کہہ رہا ہے 5 C's پہ ویڈیو بنائیں، کوئی کہہ رہا ہے 21st سینچری کی سکلز پہ ویڈیو بنائیں، اور کوئی انرولمنٹ ڈرائیو پہ بات کر رہا ہے، اور کوئی MGT کلاس رومز میں اگر گورنمنٹ اسکولز کے سلیبس کو فالو کرنا ہے اور SBS میں اپیئر ہونا ہے تو ان کلاسز کو کیسے لے کے چلا جائے، اس پہ بات کر رہا ہے. بہت خوبصورت اپروچ ہے. ہم باری باری آپ کے تمام مسائل کو اور تمام ایشوز کو ایڈریس کریں گے. بس آپ ہمارے ساتھ رہیے، اس ساتھ کو چھوٹنے نہ دیجیے. انشاءاللہ ہم سب مل کے گرو کریں گے. آپ سب کے لیے بہت دعا گو ہوں کہ آپ اپنی صحت اور سلامتی کے ساتھ اس زندگی کو سب کے لیے کارآمد بنائیں، دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں تاکہ آپ کے لیے بھی آسانیاں پیدا ہوں. آپ سب کا بہت شکریہ اس ویڈیو کو دیکھنے کا. تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوتی ہے دوسرے بلاگ میں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.